आर्सेनिक बहुत ही एक अहम दवा है और इस लिहाज से कि ये बहुत सी बीमारियों में अगर ये बराह रास्त काम ना भी आती हो तो किसी न किसी तरह मददगार जरूर हो जाती है। और बहुत सी बीमारियों में मैंने इससे इस लिहाज से भी फायदा उठाया है। इसका जो अपना मिजाज है वो मैंने गालिबन एक और दवा के दौरान बताया था कि इसको गोल्ड हेडेड केन पेशेंट कहते हैं, यानी ऐसा मिजाज जिसमें बेहद नफासत पाई जाती हो और मामूली सी चीज़ों का इधर उधर रखा जाना उसके मिजाज के सख्त खिलाफ हो। अगर उसने अपनी मेज़ खास तरीके से लगाई हुई है और बीवी आके उसको थोड़ा सा बदल देती है कोई बच्चा, तो उससे उसका मिजाज बिगड़ जाता है। और नफासत सारे इसके मिजाज में हर चीज़ में मुसलसल पाई जाती है। उसके बावजूद इसके अखराजात में सख्त बदबू होती है और ताफुन की इंतहा पाई जाती है। ये दो तजादात हैं मिजाज के और जिस्मानी बीमारियों के। और मिजाज का असर बीमारियों पे होता है कि मुंह खुश्क, आमतौर पर असाब पर जब किसी बीमारी का असर पड़ता है या किसी के असाब ज़्यादा हसास हों तो उसका मैलान दो तरह से ज़ाहिर होता है, एक पेशाब का बार बार आना और एक मुंह का खुश्क होना। जलसीमियम इस लिहाज से आर्सेनिक से बहुत मुशाबे है। जलसीमियम में भी पेशाब की ज़्यादती हो जाती है और दोनों को सर्दी लगने से अमूमन या असाब पर दबाव के नतीजे में यही इलामतें ज़ाहिर होती हैं। जिनको ज़्यादा दिमागी काम करना पड़े, अगर बोझ हो, खुसूसन महज दिमागी काम से इतना असर नहीं पड़ता, लेकिन अगर बोझ हो कई किस्म के परेशानी हो तो उस वक्त बसा औकात ये हो जाता है। ये दो जब कंबाइन कर जाते हैं, एक दूसरे से मिल जाते हैं, एक हर वक्त का एक सिर पे लटका हुआ बोझ के फलां से ये करना, फलां से ये काम कर, ये टक्कर है और फलां से ये कज़िये तय करने वाले हैं, और फिर दिमागी काम साथ हों तो ये दोनों चीज़ें मिलकर वो इलामतें पैदा करती हैं जो अंदरूनी असाबी बेचैनी है जो गुर्दों में हरकत पैदा कर देती है और उसकी म्यूकस मेम्ब्रेन बहुत ज़्यादा हसास होकर बार बार पेशाब के ज़रिए इस परेशानी को दूर करने की कोशिश करती हैं। एक और वजह यह भी हो सकती है कि बसा औक़ात इससे ब्लड प्रेशर भी बढ़ जाता है और ब्लड प्रेशर को रिलीज़ करने के लिए अंदरूनी तौर पर बाज़ वजूद ऐसे ऑर्डर देती हैं कि गुर्दे ज़्यादा काम करें। तो कई किस्म के अंदरूनी मुहर्रिकात हो सकते हैं, लेकिन दो बड़े मुहर्रिकात जो ज़ाहिर दिखाई देते हैं वो यही हैं। तो इस पहलू से जलसीमियम और आर्सेनिक में फ़र्क बड़ा आसान है। जलसीमियम में मुंह खुश्क होता है लेकिन प्यास नहीं होती, और जलसीमियम की बेचैनी अंदरूनी अज़ा पर असरअंदाज होती है लेकिन ज़ाहिरी तौर पर इंसान को महसूस नहीं होती, बल्कि बाज़ दफ़ा जलसीमियम का मरीज़ बड़ा वो कंप्लेसेंट सा होता है, उसको कोई परेशान घबराहट नहीं, कोई अपनी तकलीफ़ का इजहार नहीं करता, ना खुद जानता है। तो वो अंदरूनी दबाव जो अंदरूनी तौर पर जिस्मानी अवारज़ में तब्दील हो जाएं और ज़हन पर असर अंदाज ना हो इन मानों में कि बेचैनी और बेकरारी हो, वो जलसीमियम की इलामत है। जलसीमियम में एक और बात है, बहुत खुला पेशाब आता है, आर्सेनिक में थोड़ा थोड़ा आता है, क्लियर लार्ज क्वांटिटीज ऑफ यूरिन।
اور عجیب بات ہے کہ جرثیمیم میں بار بار آنے کے باوجود بھی زیادہ ہی آتا ہے. اور یہ اس کی ایک وجہ یہ ہو سکتی ہے، میں نے جو جرثیمیم کے مریضوں کا علاج کر کے دیکھا ہے اس میں نے محسوس کیا ہے کہ جرثیمیم کے مریض میں بلڈ پریشر کا دباؤ زیادہ پایا جاتا ہے. اس لیے کوئی بعید نہیں کہ واٹر ریٹینشن ہو گئی ہو اور اس کے نتیجے میں اتنا پانی نکلتا ہے جو اتنا پیتا نہیں، پیاس کوئی نہیں اور پیشاب بہت زیادہ. اور جب ایک دفعہ کھل کے پیشاب آ جائے تو پھر وہ ریلیف محسوس کرتا ہے. ایک رات اس کی لگے گی مثلاً اس مشکل میں مبتلا رہے گا کہ بہت بار بار پیشاب کرنا پڑے اور کھلا پیشاب آئے، لیکن ایک دفعہ فارغ ہو جائے تو پھر اس کا بدن تسکین اور راحت محسوس کرتا ہے، وہ پہلے سے بہتر ہو جاتا ہے. آرسنک میں یہ بات نہیں ہے. آرسنک کی بے چینی ظاہر سرفس پہ بھی ظاہر، یعنی سطح پر بھی ظاہر ہوتی ہے، اور اس کا تعلق واٹر ریٹینشن سے نہیں معلوم ہوتا بلکہ محض بے چینی کا اظہار ہے. اس لیے تھوڑا تھوڑا پیشاب آئے گا اور بار بار آئے گا. اور یہ دونوں دراصل دونوں دوائیں ذہنی دباؤ اور تناؤ کے نتیجے میں، جو ذہنی اعصابی تناؤ ہے اس کے نتیجے میں بعض عضلات پر حملہ کی وجہ سے پیدا ہوتے ہیں، یعنی وہ حملے سے کئی رکھنے والی دوائیں ہیں، اور گردے اس میں خاص طور پر اثر انداز ہوتے ہیں. منہ خشک ہونا آرسنک میں بھی پایا جاتا ہے، اس جرثیم میں بھی پایا جاتا ہے، اور فرق ظاہر ہے، ایک میں پیاس ہے ایک میں نہیں ہے. آرسنک کا مزاج یہ ہے کہ گھونٹ گھونٹ پانی بھرتا ہے مریض، وہ ترک کرنے کی کوشش کرتا ہے اور پیاس بجھتی نہیں، یا دوسرے لفظوں میں وہ پیاس ہے ہی نہیں بلکہ ایک بے قراری کا اظہار ہے بس، کہ شاید پانی پینے سے مجھے تسکین ملے، لیکن تھوڑا سا پانی پی کے پتہ چلتا ہے کہ کوئی تسکین نہیں ہے تو اس کو مریض چھوڑ دیتا ہے. پھر رات میں تھوڑا سا منہ بھرتا ہے. جو حقیقی پیاس ہے وہ آرسنک میں نہیں پائی جاتی، اور اس کا ایک نشان یہ ہے کہ جب آرسنک کی بیماری زیادہ بڑھ جائے تو پیاس کلیتاً غائب ہو جاتی ہے. اس لیے بعض لوگ جو اس علامت کو ضرورت سے زیادہ اہمیت دے جاتے ہیں وہ پھر آرسنک کو رول آؤٹ کر دیتے ہیں، سمجھتے ہیں کہ آرسنک کا کیس ہی نہیں ہے کیونکہ بعض مریضوں میں پیاس نہیں ہے. آرسنک کا مزاج جب زیادہ آگے، جب بیماری میں زیادہ آگے بڑھ جائے تو اس کی پیاس بس بسا اوقات بجھ جاتی ہے اور بے چینی قائم رہتی ہے. اور اس صورت میں اس کی بے قراری میں بھی ایک فرق پڑتا ہے. جب بیماری بہت آگے نہ بڑھی ہو تو سارے جسم کو حرکت دیتا ہے مریض، ایک جگہ سے اٹھ کے دوسری جگہ جائے گا، ایک کروڑ سے دوسری کروڑ پہ جائے گا، لیکن جب آپ پوچھیں تو یہ نہیں کہے گا کہ میرے بدن میں درد تھی اس لیے میں حرکت کر رہا ہوں. میں وہ بے قراری سے، جیسے غالب کہتے ہیں کاو سخت جانی، یہ اصل میں ہے کاو سخت جانی. لوگ کعبے پڑھ جاتے ہیں مگر اصل تو ہے کعبے سخت جانی ہائے تنائی نہ پوچھ. وہ سخت جانی کی جو بے قراری ہے نا، اس کو آرسنک سے مشابہ کرا دیا جا سکتا ہے. جب طاقت کم ہو جائے، بیماری بڑھ جائے تو پھر بدن حرکت نہیں کرتا، صرف سر دائیں بائیں انسان مارتا ہے. اس بے چینی کے وقت بالعموم پیاس غائب ہو چکی ہوتی ہے. اگر کچھ ہو بھی تو معمولی اظہار ہوتا ہے، ورنہ اس وقت پھر مطلب بیماری بہت آگے بڑھ چکی ہے.